Thank you very much for coming over. This is again a media session with the entire Zalmi squad. Special thanks to the foreign players who've made it here, and of course our local stars. I'll request Ghaffar, who's looking after the media for Peshawar Zalmi, to take it over from here. Again, one request from the media members, kindly keep the questions relevant and specific to Peshawar Zalmi. Thank you so much. Thank you. Assalamu alaikum. Peshawar Zalmi squad aapke samne maujood hai aur jaane pehchane naam, lekin main phir bhi jo log maujood hain, Hasan Ali se start karte hain. Unke saath Kamar Akmal sahab hain, head coach director cricket Peshawar Zalmi Mohammad Akram, Wahab Riaz, aur unke saath jo hai wo Liam Dawson maujood hain, Rahat Ali hain, unke saath Umar Amin hain, Livingston baithe hain, Shoaib Malik sahab hain, unke saath phir Imamul Haq aur phir Arshad Khan hamare manager, piche agar hamare jo youngsters hain, Amir Khan, Mohammed Mohsin, uske saath phir Haider Ali, unke saath jo hai wo Adil Amin baithe hain, aur unke saath phir Mohammed Amir aapke paas yahan maujood hain. So aap hand raise kijiyega jinke paas mic aa jaye. Peshawar Zalmi related questions kindly us pe kijiyega, baki jo questions hain unke answers jo hai wo filhal is session mein hum nahi le sakenge. To start kijiyega, mic aayenge ji Ali ko dijiyega phir. Akram bhai, Ali Hasan Airway News se. पेशावर जलमी में टॉप क्लास आपके पास बॉलर्स हैं, जो जैसे हसन अली हैं नंबर वन साबित हो रहे हैं पीएसएल में, वहाब रियाज हैं, फिर कामान अकमल भी बैठे हैं टॉप के स्कोरर हैं, तो आपका इस सीज़न में ज़्यादातर इन्हिसार जो है बॉलर्स पे होगा या फिर बैटिंग लाइन पे ज़्यादा करेंगे, जिनमें इमाम भी हैं, शोएब मलिक भी आपके पास अब आ चुके हैं और नए प्लेयर्स भी हैं फॉरनर्स में भी? देखो, इस साल अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा और बैलेंस स्क्वाड बना है, जिसमें पिछले 3-4 सालों से मेरा मिडल ऑर्डर मैं थोड़ा सा मिस कर रहा था कि वो स्ट्रेंथ नहीं थी, तो शोएब मलिक के आने से, लियम लिविंगस्टोन के आने से वो भी अब स्ट्रांग हो गया, तो आपको नज़र आएगा इंशाल्लाह एक बैलेंस स्क्वाड जिसमें फास्ट बॉलर स्पिनर्स भी बड़े अच्छे हैं, यंग हैं और बड़ा अच्छा फ्यूचर है उनका, तो ओवरऑल एक बैलेंस स्क्वाड आपको नज़र आएगा इंशाल्लाह. ठीक है, महमूद रियाज. महमूद रियाज मेरा नाम, 24 न्यूज़ से. मेरा सवाल कामरान अकमल से. कामरान, आप पहले सीज़न से पेशावर जलमी के साथ हैं, जो टीम एक दफ़ा टाइटल ले चुकी होती है उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है और खेल भी रहे पाकिस्तान में, तो इस दफ़ा आपकी क्या उम्मीदें? उम्मीदें तो बड़ी अच्छी हैं, पॉजिटिव माइंड है, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे. जैसे पेशावर जलमी पिछले 4 साल से परफॉर्म करती आ रही है, किसी एक पे डिपेंड नहीं करती आ रही, सबको अपनी जिम्मेदारी का पता है और रोल दिया हुआ है सबको, तो इंशाल्लाह उस पर पूरा उतरेंगे. बड़ी बैलेंस साइड है. बैटिंग साइड में जैसे हाजी भाई ने मेंशन किया, मिड ऑर्डर में शोएब मलिक है, तो ये आए हैं तो मिड ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि ऊपर से अच्छा स्टार्ट दें और मिड ऑर्डर पर प्रेशर कम हो. शोएब. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शोएब जट है, समा टीवी से ताल्लुक है. हसन, आपसे मेरा सवाल है और उसके बाद इमामुल हक की तरफ आऊँगा. पाकिस्तान टीम के परमानेंट मेंबर थे, चैंपियंस ट्रॉफी के हीरो बने, उसके बाद जो है अब जब आपको टीम से बाहर हुए आप इंजरी के बाइस, अभी तक सुनने में आता है कि आपकी इंजरी जो है उससे आप छुटकारा हासिल नहीं कर सके. नेट पर आपने परसों जब थे तो ओवर कराया, उसके बाद स्ट्रेचिंग में लगे रहे, तो क्या वाकई कमर दर्द जो है वो आपको लेकर बैठ गया है, या वर्ल्ड कप, क्योंकि सबसे अहम इवेंट है ये वर्ल्ड कप के लिए, तो अपना टास्क जो है वो कर पाएंगे टीम को जितवा के और वर्ल्ड कप तक? फिर मैं इमाम की तरफ आता हूँ. सबसे पहले तो आपका जो क्वेश्चन आपने पूछा स्ट्रेचिंग का, तो वो स्ट्रेचिंग का कोई अमल दखल नहीं होता इंजरी में, वो स्ट्रेचिंग करनी पड़ती है आपको बॉलिंग के बाद है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल फिट हूँ. एज़ यू गाइज नो, आप वीडियोज़ भी देखते हो मीडिया पर और सोशल मीडिया पर, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले मैच से, मैंने पहले भी मैंशन किया था कि मैं अवेलेबल हूँ पेशावर जलमी के लिए. इमाम, आपसे सवाल ये है कि कुछ दिन पहले आपने पाकिस्तान टीम के लिए एक मिमिक्री की थी, शान मसूद थे, आप थे, वो अपनी जेब से एक बिल्कुल रेलिवेंट ही लेके आऊँगा, उन्होंने अपनी जेब से पर्चा निकाला और आपने इशारा किया कि मैं आई डोंट नो, लोग ऐसे कह रहे हैं कि आपने खुद एक्सेप्ट कर लिया पर्ची वाला मामला, तो पीएसएल में पेशावर जलमी में आप समझते हैं कि आप जस्टिफाई करते हैं और इसके ज़रिए आप वर्ल्ड कप तक के लिए अपनी जगह हासिल कर लेंगे? जी सर, बिल्कुल. मेरे ख्याल से पेशावर जलमी ने हमेशा मुझे सपोर्ट किया लास्ट ईयर, और अल्लाह ताला ने परफॉर्मेंसेस बहुत अच्छी कराई थी, तो हमेशा मेरी कोशिश होती है कि पेशावर जलमी से खेलूं या पाकिस्तान से, जितनी मेरे में कैपेबिलिटी है मैं उतना परफॉर्म करूं, और अप्स एंड डाउन्स क्रिकेट का हिस्सा है, और तो मेरी कोशिश होती है कि पाकिस्तान हो पेशावर जलमी हो, जो मेरी इंटेंसिटी है हमेशा हाई हो, और पाकिस्तान के लिए या पेशावर जलमी के लिए, दोनों के लिए अच्छी परफॉर्मेंसेस. ठीक है सर, वो बिल्कुल मेरा मजाक था, और
जहाँ तक रही बात पर्ची वाली बात, तो वो अब किसी से छुपी जगह है नहीं, तो मैं इसको इंजॉय करता हूँ, आप लोग भी इंजॉय करते हैं और हम सब इंजॉय करते हैं, तो मुझे अच्छा अच्छा लगता है. थैंक यू मैम. वेल डन इमाम. ग्रेट. शोएब. शोएब हियर ऑन योर लेफ्ट. ऑन योर लेफ्ट. आमिर. ऑन योर लेफ्ट. Shoaib, you are the most experienced player in this side. So just want to ask that PSL is all about emerging players, rising cricketers. Your top tier contains one of the rising cricketer, Haider Ali, opener. He's an excellent batsman. So your presence, how your presence can help these youngsters to grow up and represent Pakistan at an international level? My presence is, if I perform well, that will make the impact to them. And what I've done over the years, I'm going to try to share my experience with them, and they are highly talented cricketers, and their goal should be whatever opportunities they get, they try to grab that. And physical fitness is very important. If you want to see yourself consistent performing and at any platform, you got to be very fit. And I guess we got some very talented youngsters, and it's a great opportunity for them and as well as for all of us, especially for me after seeing them. They are very energetic as well, and I'm going to try competing with them, especially in the field. Nadra Mushtaq. Nadra Mushtaq, Bol TV. शोएब, आपसे सवाल है कि अभी BPL में आपने बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी है, अब आप पेशावर ज़ल्मी का हिस्सा बने, इससे पहले दो फ्रेंचाइजेज के साथ रहे, आप क्या समझते हैं कि आपका वो एक्सपीरियंस जो BPL में रहा है वो यहाँ पर कितना कारामद साबित होगा? और दूसरा सवाल मैं उमर अमीन से करना चाहूँगी कि उमर, अक्सर प्लेयर्स ये कहते हैं कि हमें PSL में हम परफॉर्मेंस दें ताकि हम इंटरनेशनल में वापस जा सकें. आपको माशाल्लाह बहुत चांसेस मिल रहे हैं और PSL में भी, आपके क्या होप्स हैं कि अब जो आप परफॉर्मेंस देंगे तो आया क्या आप सेलेक्ट कर लिए जाएंगे? जी बिल्कुल, PSL मेरे ख्याल से जितने भी यहाँ पर प्लेयर्स बैठे हुए हैं, जो लोकल प्लेयर्स हैं, उन सब के लिए अपॉर्चुनिटी होती है. इसी तरह मेरे लिए भी अपॉर्चुनिटी है कि अपनी परफॉर्मेंसेज से कोशिश करूँ कि अपना लोहा मनवा सकूँ और सिलेक्शन के लिए एलिजिबल हूँ. BPL एक टूर्नामेंट था जो हम लोग जीत चुके, लेकिन उससे पहले कैनेडा में खेले, फाइनल हार गए वहाँ पे, फिर CPL में खेले, सारे मैचेस जीते, फिर फाइनल हार गए. तो आई वॉज थिंकिंग द सेम थिंग कि यार ये भी फाइनल ना हार जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वी वॉन द फाइनल्स इन BPL. और अभी भी यही कोशिश है कि जो भी अपॉर्चुनिटी मिले या जो भी सिचुएशंस आए, उनमें कैसे उस चीज़ को हैंडल किया जाए, उसी पे जोर है. और आई गेस टीम गेम में यूनिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और जब टीम एक डायरेक्शन में जाती है तो उसमें अगर आपके पास बड़े नाम ना भी हों, फिर भी आपके पास मौका होता है. और यूनिटी एक ऐसी चीज़ है कि वो आपको सक्सेस दिलाती है. और मैंने जो दो दिन देखा इस टीम में, मेरी न्यू फ्रेंचाइज है, मैंने ये देखा है कि बहुत रिलैक्स माहौल है यहाँ पे, और एक दूसरे को बैक करते हैं. इवन दो अभी टूर्नामेंट स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत अच्छा है, और लुकिंग फॉरवर्ड टू द टूर्नामेंट. ज़ुबैर नदीम साहब. जी, दिस इज़ ज़ुबैर फ्रॉम एक्सप्रेस न्यूज़. माई क्वेश्चन टू वाब रियाज. वाब, खिलाड़ी की ज़िंदगी में अप एंड डाउन आते हैं, इंजरीज पार्ट होती है उसकी स्पोर्ट्स लाइफ का, तो आपके साथ भी होता रहा है अप एंड डाउन आते रहे, लेकिन जब आपने कमबैक किया है, अच्छा कमबैक किया है, तो अब क्या होप्स हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपके इन फ्यूचर? देखिए जी, ये तो पार्ट एंड पार्सल ऑफ लाइफ है. क्रिकेट जो भी खेलता है उसके ऊपर अप एंड डाउन आते हैं कभी परफॉर्मेंस की वजह से. मेरा सिर्फ ये होता है कि मैं घबराता नहीं हूँ, और मैं हर एक चीज़ को एज अ चैलेंज लेता हूं, और जब तक इंशाल्लाह जान है, जब तक दम है और पाकिस्तान से खेलने का जुनून है, इसी तरह कम बैक करूँगा, जब जब मौका मिलेगा परफॉर्म करूँगा. अच्छा, मेरा सवाल कामरान अकमल और वाबराज से है कि बीइंग द लीडिंग रन स्कोरर और लीडिंग विकेट टेकर, आप दोनों के ऊपर एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इस साल? देखिए, ये एक अच्छी चीज़ है कि आप टूर्नामेंट के लीडिंग विकेट टेकर हैं, और साथ ही साथ ये प्रेशर भी है, बट इट गिव्स यू अनदर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपने अपनी टीम के लिए परफॉर्म करते रहना है. और ऑब्वियसली जो इस वक्त रिकॉर्ड मेरे पास है या कामी भाई के पास है,
ہم لوگوں کی کوشش یہی ہوگی کہ ہم اس کے اوپر اور زیادہ کام کریں اور زیادہ وکٹیں لیں اپنی ٹیم کو جتوائیں اور ہوپ فلی جو ہے میرا خیال ہے کہ وہ آپ کو ایک ایکسٹرا پش کرتی ہے چیز. میرا سوال ایک منٹ ویسٹ جی بالکل اس چیز پہ ہم لوگ ہیں اب میرے خیال سے چار سال ہے ختم ہو گیا اب نئی پرفارمنس ہے نیا ٹورنامنٹ ہے اور نئے وینیو ہیں تو ان شاء اللہ اس چیز کو مینٹین رکھیں کنٹینیو کریں اپنی ٹیم کے لیے تو جس کو ٹیم کا فائدہ ہو جس کی پرفارمنس. عمران صدیق کامران بھائی اور حسن علی دونوں سے سوال ہے پی ایس ایل آ رہی ہے بہت سارے پلیئرز کے لیے یہ اپرچونیٹی ہے کہ وہ پرفارم کریں اور ورلڈ ٹی ٹوینٹی میں جگہ بنائیں پاکستان ٹیم میں ایک اوپنر کی بھی بابر اعظم کے ساتھ ایک اچھی ضرورت ہے تو کیا ہوپ فل ہیں کہ آپ اس پی ایس ایل میں بھی اچھا پرفارم کریں گے اور ٹیم میں جگہ بنائیں گے. حسن آپ سے بھی یہی سوال ہے اور پھر اس کے بعد شعیب ملک سے ایک چھوٹا سا سوال ہے اور جی پاکستان ٹیم کا تو خیر ابھی سوچ نہیں رہے ابھی بعد میں دیکھی جائے گی پی ایس ایل کے بعد بس ابھی فوکس صرف پی ایس ایل پہ ہے کہ اپنی ٹیم کے لیے اچھا پرفارم کرے تو اس کے لیے محنت کر رہے ہیں. لیٹس سی سلیکٹروں پہ ڈپینڈ کرتا ہے پی ایس ایل کے بعد کس کو لینا کس کو نہیں جو پاکستان ٹیم کے لیے بہتر. میرا سوال کوچ ریاض صاحب کوچ اکرم صاحب سے میرا سوال ہے مجھ سے پوچھے کوئسچن اگر آپ کی اجازت ہو تو سر حسن تھینک یو سر سب سے پہلے تو کامی بھائی ہمارے جو ہے پی ایس ایل کے ٹاپ اسکورر ہیں اور کوئی بھی فوٹو بل بورڈ پہ ہم نے نہیں دیکھی ان کی تو پی سی پی سے ریکویسٹ حسن تھینک یو ریاض کوئسچن کا آنسر تو دے دو پلیز دیجیے اگر وہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں سر میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے پی ایس ایل کم بیک کرنے کے لیے اور ان شاء اللہ آئی ایم لکنگ فارورڈ اور آئی ہوپ کہ میں اچھا پرفارم کروں اور ٹیم میں واپس آ سکوں. تھینک یو حسن. ریاض صاحب میرا سوال کوچ اکرم صاحب سے یہ بتائیے کہ ظاہر ہے آپ کی ٹیم جو ہے ایک ٹائٹل جیت چکی ہے پریشر بھی ہوگا آپ پہ لیکن فزیکل فٹنس جو ہے وہ اس کا مطلب معیار کیا ہے آپ کی ٹیم کا اور کتنے ہوپ فل ہیں آپ اس مرتبہ؟ پہلے یہ سارے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے سامنے یہ پروفیشنل کرکٹرز ہیں اور آج کے دور میں فزیکل فٹنس کتنی امپورٹنٹ ہے آپ سب کو پتہ ہے اور اس پہ کتنا یہ توجہ دیتے ہیں. کچھ لوگوں نے تو اپنے اپنے ٹرینرز ہائر کیے ہوئے ہیں تو ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور بہت سے جو ہیں مختلف لیگیں کھیلتے آ رہے ہیں اپنے ملک کے لیے کھیلتے آ رہے ہیں اور جو ہمارے ینگسٹرز ہیں ابھی انڈر 19 کا ورلڈ کپ کھیل کے آئے ہیں تینوں بچے تو سارے فٹ ہیں الحمدللہ. پچھلے دو دنوں میں جو نظر آیا فٹنس کے حساب سے ہمیں کوئی ایشو نظر نہیں آ رہا. بدیو زمان شعیب بتائیے گا پہلے آپ کراچی کے کپتان پھر ملتان کے کپتان اور اب پشاور میں آئیں تو یہاں بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید شعیب کپتان ہوں گے تو اپنی پرفارمنس تو آپ کی ٹھیک رہتی ہے لیکن شاید آپ کی کپتانی ٹیموں پہ جو ہے وہ بھاری پڑ رہی ہے تو اس پہ کیا کہیں گے؟ دوسرا حسن زیادہ تر باتیں آپ کی پرفارمنس جب چیمپئنز ٹرافی کے بعد آپ کی پرفارمنس تو ویسی نہیں رہی لیکن زیادہ کھیل سے زیادہ آپ کی دوسری جو ایکٹیویٹی ہیں اس پہ آپ زیادہ نظر آتے ہیں کیا یہی وجہ ہے کہ اپنی پرفارمنس پہ اثر پڑا؟ ریلیٹڈ کوسچنز پلیز شعیب پہلے ایک منٹ اوکے اوکے پہلے شعیب پلیز شعیب پلیز پہلے آپ جواب دے دیجیے گا. سر جی میری کیپٹنسی اگر پی ایس ایل میں اچھی نہیں رہی تو میں اس کو اچھا بہتر کرنے کی کوشش کروں گا. دوسرا میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کیپٹنسی کرنے میں. ہاں اگر کوئی میرے پاس آتا ہے تو میری رسپانسبلٹی یہ بنتی ہے کہ میں اس کو یس بولوں لیکن میری انٹینشنز بالکل نہیں ہیں کسی جگہ پہ بھی کیپٹنسی کرنے کے. اور اگر میرا ٹی ٹوینٹی کا ریکارڈ دیکھیں گے ایز اے کیپٹن تو میرے خیال میں میری پرسینٹیج اوور آل سب سے زیادہ ہے. میں صرف پاکستان کے کیپٹنس کی نہیں بات کر رہا. جی سر آپ ادھر لے آئیں سیٹ. اچھا تھینک یو بدی. حسن اباؤٹ پشاور زلمی اینڈ یور کم بیک فائن آل رائٹ تھینک یو اوکے جی پلیز اسامہ پلیز پلیز ٹو ان ون ہو جائے آپ اپنے ریلیونٹ کوسچن پشاور زلمی یار آپ اگر آپ پرفارمنس پہ بات کریں گے پرفارمنس پہ کوسچن پوچھیں گے تو اٹ وڈ بی اے گڈ پرسنل لائف پہ یا جو ہم لوگ کرتے ہیں اپنے خود کو خوش رکھنے کے لیے تو آئی تھنک وہ اچھا نہیں ہوگا. تو آپ پرفارمنس پہ پوچھیں پشاور زلمی میں پوچھیں تو وہ بیسٹ. حسن یہ پوچھنے لگے اسامہ پلیز. اچھا میرا سوال وہاب بھائی سے
باب بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں اب جو پاکستان ٹی ٹوینٹی ٹیم کے اندر فاسٹ بالر ینگسٹرز نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروایا جس انداز میں آپ کے اور محمد عامر بینگ اے ویری ایکسپیرینس فاسٹ بالر آپ کتنا کمپٹیشن فیل کر رہے ہیں اپ کمنگ ورلڈ کپ کے لیے آپ سمجھتے ہیں سب سے وائٹل ٹورنامنٹ اب یہ پی ایس ایل ہوگا اس میں جو بالر اسٹینڈ آؤٹ کریں گے وہی جگہ بنا پائیں گے اور کیا نیا انداز دیکھنے کو ملے گا اس بارے میں ایک بار آپ کا یہ فرینچ والا انداز تھا پھر ایک یہ اور پی ایس ایل میں کیا دیکھ سکتے ہیں دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جی پاکستان کو بالرز مل رہے ہیں تو اس سے اچھی تو اور کوئی بات ہے ہی نہیں اچھا ہے اچھے لڑکے آ رہے ہیں وہ پاکستان کو ہیلپ آؤٹ کریں گے جہاں تک رہے گی میری اور عامر کی بات اور اس کمپٹیشن کی بات تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ کو اسٹیٹس کا پتہ ہو تو لاسٹ دو سال سے اوور آل میں آئی ایم آن نمبر ٹو ٹی ٹوینٹی کمپٹیشنز میں آل اوور دا ورلڈ تو اگر میں نے اتنا زیادہ پرفارم کیا ہے سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آئی شوڈ بی مچ مور ورڈ اباؤٹ کہ جی میں اس پی ایس ایل میں کیا کر سکتا ہوں اوبویسلی ایز اے بالر میرے اپنے گولس ہیں کہ میں وہ اچیو کروں اچھے سے اچھا پرفارم کروں بٹ جسٹ ان کیس اف آئی ڈونٹ پرفارم ان ون گڈ ان ون دس ٹورنامنٹ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں بہت برا ہوں اور رہ گئی بات ورلڈ کپ کی تو اوبویسلی ورلڈ کپ ہر ایک پلیئرس کا کھیلنے کا ڈریم ہوتا ہے اینڈ آئی ہیو ڈن اے لاٹ ویل ان دا پاسٹ اور ان شاء اللہ ان دا فیوچر ایز ویل سو پوری تیاری ہے پوری کوشش کروں گا کہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس پی ایس ایل میں بھی پرفارم کروں اینڈ میک اے کم بیک ان دا ٹیم علی گوہر ہائی مائی کوسچن از ٹو لیم ڈاسن لیم فرسٹلی ویلکم بیک ٹو پاکستان وی آر آل ویری ہیپی ٹو ہیو یو ہیئر ہائی یو کین سی می لیم یو پلیڈ ود اینڈ اگینسٹ ٹاپ پاکستانی کرکٹرز ا لاٹ آف دیم آر ہیئر on this stage, just a couple of things. What have you specifically learned from Pakistani cricketers that's added to your game, in your opinion? Oh, I think playing in this tournament is an unbelievable experience, and I think the way that the seam bowlers bowl, you know, they a lot of them bowl over, you know, 140 k's an hour, so I think definitely against seam bowling that's helped me, and also bowling very good players against spin, so yeah, I've learned a lot, but it's been good fun. Last three questions, Shahzeb. میرا کوشچن محمد اکرم سے شہزیب علی فرام گرین ٹیم 92.com کے چار دن پی ایس ایل میں باقی ہیں لیکن اب تک کوئی آفیشلی کپتان اناؤنس نہیں کیا گیا پشاور زلمی کی جانب سے جس طریقے سے آج شعیب ملک نے کہا کہ میں اپنی کپتانی پی ایس ایل میں بہتر بناؤں گا تو کیا ہم اس کو حتمی سمجھیں یا کہیں یہ پلان تو نہیں ہے کہ کراچی کنگس کے خلاف پہلے میچ میں ٹاس پر ہمیں کپتان نظر آئے گا میرا خیال ہے مجھے کوئی کپتان اناؤنس کرنے کی ضرورت نہیں تھی جب کپتان ایک چلا آ رہا ہے تو مجھے اناؤنس کرنے کی کیا ضرورت ہے ہاں میں وائس کپتان اناؤنس کر سکتا ہوں کہ وہ وہاب ریاض ہیں اور کپتان تو ہمارا پچھلے تین سالوں سے ایک چلا آ رہا ہے تو ابھی تک وہی ہے ٹھیک ہے فیضان لکھانی اچھا اوپر جو ینگسٹرز بیٹھے ہیں ان سے پوچھو کہ پی ایس ایل ہمیشہ ایک سٹیپنگ سٹون ثابت ہوا ہے اگر سب باری باری ایک ایک اس پہ آنسر دے سکے کہ محسن اور حیدر پہلے محسن اور حیدر کر لے چلیں کہ پی ایس ایل ہمیشہ سٹیپنگ سٹون ثابت ہوا اس سے حسن علی آپ کے سامنے ایک بیٹھا جب اسی لیگ سے پرفارم کر کے آ گئے شاداب ایک مثال ہے آپ کے پاس اور پلیئرس کے کیریئر فاسٹ ٹریک ہوئے تو آپ لوگ کس طرح لک فارورڈ کر رہے ہیں اور ایک وہاب سے بھی ساتھ ساتھ میں ایک سوال کروں گا وہاب بڑے جولی موڈ میں نظر آ رہے ہیں کرکٹ میں تو بڑے سوال ہوئے تھوڑا سا یہ بتایا کہ ڈریسنگ روم میں کیونکہ آپ پہلے دن سے اس فرنچائز کے ساتھ ڈریسنگ روم میں سب سے جولی کریکٹر آپ کو کون لگتا ہے اس فرنچائز میں یہ میری سب سے بڑی پہلی اپرچونیٹی ہے کہ انڈر 19 کے بعد فرسٹ ایئر ہے میرا پشاور زلمی میں بس میری یہی کوشش ہے کہ اپنا 100% دوں کیونکہ پشاور زلمی نے فرسٹ ایئر مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے اور میرے لیے سب سے بڑی اپرچونیٹی ہے کہ اپنی جو اپرچونیٹی ہے یہ اویل کروں اور جو جو میری ٹیم کو میری ضرورت ہے اور اپنی طرف سے پورا 100% دوں اور اپنی ٹیم کو جتاؤں محسن پلیز جی بالکل تیاری کافی اچھی ہے اور بیک پہ پرفارمنسز بھی ہے کانفیڈنس لیول بھی اچھا ہے تو انشاءاللہ امید ہے کہ اچھی پرفارمنسز دے کے ٹیم کے لیے بھی اچھا ہو اور ہمارے لیے بھی اچھا ہو عامر فیو ورڈ فرام یو جو اباؤٹ دی پی ایس ایل عامر عامر آپ جو ہے وہ آبویسلی سندھ سے تعلق ہے اور بہت زیادہ لوگ اس کو پسند بھی کر رہے ہیں تو کیا کہیں گے آپ کی وجہ سے کتنے ینگسٹر اور امپریس ہوں گے اور انکریج ہوں گے جی بالکل مجھے پہلی دفعہ چانس ملا ہے پی ایس ایل میں
तो मैं अच्छा परफॉर्म करूंगा और पेशावर के लिए खेलूंगा। आदिल, फ्यू वर्ड्स फ्रॉम यू। आदिल, देखिए ये हर यंगस्टर के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है कि आप इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ खेलते हो और अगर इधर आप परफॉर्म करते हो तो इट मींस कि आप इंटरनेशनल लेवल पे भी इजीली सर्वाइव कर सकते हो। तो मैं एज अपॉर्चुनिटी इसको देख रहा हूँ और जहाँ मौका मिलेगा, जो रोल मिलेगा, इंशाल्लाह पूरा प्ले करने की कोशिश करूँगा। इन लास्ट आमिर, आमिर आपका ऑलरेडी अंडर 19 वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा आगाज, आपकी बॉलिंग की बड़ी तारीफ की गई, तो वहाँ से जब यहाँ पर आ रहे हैं तो पहले उर्दू और फिर हसन भाई की फरमाइश पे पश्तो के कुछ अगर अपने जो पेशावर में देखने वाले हैं उनके लिए पैगाम के कैसा लग रहा है पेशावर जलमी का हिस्सा बनकर, हसन, वहाब, कामरान, डॉसन, लिविंगस्टन सब के साथ प्रैक्टिस करके और वक्त गुजार के? हाँ, यही तो है, ये पीएसएल बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है यंगस्टर के लिए और ये कोशिश है कि इसमें अच्छा परफॉर्म कर लो और पेशावर जलमी के लिए मतलब परफॉर्मेंस दे दूँ, फाइनल जीतवा दूँ। ओके, पश्तो मुझे अगर आती है, आई एम सॉरी, मैं सवाल जरूर करता हूँ, लेकिन पश्तो में अगर आप ये सब कुछ बता सके जो आपने बोला, हसन अली की फरमाइश। मतलब चिदा पीएसएल जोंग द पार्टी रिकॉर्ड प्लेटफॉर्म दे बदी के मुंगा अखपल परफॉर्म इशू को मतलब ददीन मतलब हसन अली रागले मतलब परफॉर्म इकड़े दे दस शादाब दे द जोंग द पाराकट इवेंट बदी के मुंग परफॉर्म को मख खिलाड़ शू। ओए पहले उर्दू में छोटा सा पश्तो में लबाओ। अच्छा, अगर आप जॉली कैरेक्टर की बात करें, वैसे तो हम लोग 4-5 साल हो गए, काफ़ी चेहरे चेंज हुए, लेकिन कुछ जो है वो हम लोग बिल्कुल साथ ही रहे हैं। तो मेरा ख्याल है सबसे जॉली करेक्टर जो इस टीम में है वो कामी भाई हैं और इमामुल्ला। लेकिन क्योंकि आप लेकिन क्योंकि आप शुएब भाई आ गए हैं तो मेरा ख्याल है ये उन दोनों की जगह ले लेंगे। ओके, राहत को प्लीज माइक दीजिएगा, राहत अली को। जी जी राहत, प्लीज फ्यू वर्ड्स अबाउट द सीजन कमिंग एंड पेशावर जलमी, आपकी जो प्रैक्टिस वगैरह अब तक हुई, कैसे एम्बिशंस हैं आपके? ये मेरा पहला साल है पीएसएल का पेशावर में, तो बड़ा अच्छा माहौल जा रहा है, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि अच्छा परफॉर्म करूँ और पेशावर के लिए जो है बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस दूँ। ओके, लिविंगस्टन प्लीज। लिविंगस्टन, ऑब्वियसली यू जॉइन पेशावर जलमी टुडे, सो लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द पीएसएल 5 एंड ऑब्वियसली नाउ पीएसएल हैपनिंग इन पाकिस्तान, सो फ्यू वर्ड्स अबाउट द पीएसएल इन पाकिस्तान हैपनिंग राइट नाउ। Yeah, it's obviously nice to be a new franchise. I enjoyed my time with Karachi last year, especially in Dubai. And it was great to come and experience Pakistan at the end of the tournament last year. So it's great to be able to bring the whole tournament back here. It's obviously my first day today, so looking forward to getting stuck into training and getting to know a few new teammates as well. Thank you. Arshad bhai. Arshad bhai, to bata dega, Amir ne jo pashto boli wo theek thi uski translation aur phir aap फॉर द पी एस एल 5। नहीं, ये हमारे पास माशाल्लाह ज़बरदस्त पश्तो में, पहले उर्दू सर। ये हमारे जो अभी वर्ल्ड कप खेल के आए हैं आमिर खान 140 प्लस की स्पीड से बॉल कर रहे हैं, जैसे आमिर अली है, वेरी गुड लेफ्ट आर्थोडॉक्स लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, और साथ में हमारे इरफा मोहसिन हैं जो कि अभी आउटस्टैंडिंग लेग स्पिनर है, और इसको अब कोशिश करेंगे कि और आउटस्टैंडिंग करें क्योंकि हमें स्पिनर्स की भी ज़रूरत है। तो ओवरऑल हमारे जो टीम कम्बिनेशन है ज़बरदस्त है, ओपनिंग ले लो, मिडल ऑर्डर ले लो और फास्ट बॉलिंग्स ले लो। अगर आप स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स भी हमारे पास अच्छे हैं, तो और अच्छी टीम है हमारी, और कोशिश करें कि हम इस को और अच्छा करें, और इस दो तीन चार दिन हमारे पास हैं तो हम जिस तरह भी इसमें प्रैक्टिस करेंगे तो हम और इम्प्रूव करेंगे। अच्छा भाई, हमारे कुछ पश्तो पार्टनर भी मौजूद हैं, इन लास्ट फ्यू वर्ड्स फॉर द वर्ल्ड मैन इन पश्तो। पश्तो, अच्छा, ये दबंगा चिकम द पेशावर जलमी टीम दे देंगे, फास्ट बॉलिंग शुभ हो रही, स्पिनर्स हो रही, बैटिंग हो रही, जब मिडल ऑर्डर अच्छी कम लास्ट फ्यू ईयर्स ने लोगों ने की दगा कि उसमें सर ब्रैड पिट थे, लिविंगस्टन थे। अच्छा, तो जब हमारा टीम माशाल्लाह ज़बरदस्त है, और कम्बिनेशन हम खड़े अलकान से दी दे के टोल हार्ड वर्क कही लगे लास्ट टू दो रोजों ने कोशिश करूँ छे नोर परफॉर्मेंस को नो इंशाल्लाह जमुन कोशिश दई छे जमुन टीम परफॉर्म कर गई। लास्ट क्वेश्चन, 12 बजे टीम ने से प्रैक्टिस से निकलना है। डॉसन, हाउ डू यू रेट पाकिस्तान सुपर लीग अमंग ऑल लीग्स ऑफ द वर्ल्ड? नो, आई थिंक इट्स एक्सट्रीमली स्ट्रांग कंपटीशन, इट्स प्रोबब्ली अप देयर विद द टॉप 2 इन द वर्ल्ड आई थिंक, स्पेशली फ्रॉम अ सीम बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू, सो यस, इट्स ग्रेट टू बी इन्वॉल्वड इन, looking forward to Friday night already.
Thank you so much, everyone. Thank you, team Peshawar Zalmi.